Audio Jungle. Audio Jungle. साहिब सदर की इजाज़त से, क्योंकि अज़्म नफाज़ उर्दू की बात हो रही है तो एडवोकेट साहब की बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि जो सच्चा और मुखलिस पाकिस्तानी है उसके जज्बात तो फिर इश्तियाल अंगेज़ हो ही जाते हैं ऐसे मामलात में। तो ये अभी मैंने लिखी, मुझे नहीं पता कि ये नज़्म है या गज़ल है, लेकिन मैं आपके समातों में नज़र करना चाहता हूँ। तुमको भी कहीं इंसान नज़र आते हैं, तुमको भी कहीं इंसान नज़र आते हैं, जिस तरफ देखो हैवान नज़र आते हैं। तुमको भी कहीं है इंसान नज़र आते हैं, जिस तरफ देखो हैवान नज़र आते हैं। नफ्स से अदावत करने की ताकत न रही, नफ्स से अदावत करने की ताकत न रही, अजब बात है कि फिर सब परेशान नजर आते हैं। यूं नजरअंदाज करते हैं अब तो लोग उर्दू को, यूं नजरअंदाज करते हैं अब तो लोग उर्दू को, कि अपनी ही पहचान से अनजान नजर आते हैं। यूं नजरअंदाज करते हैं अब तो लोग उर्दू को, कि अपनी ही पहचान से अनजान नजर आते हैं। अंग्रेजी तो मुकद्दर ना थी मुसल्लत हुई हम पर, अंग्रेजी तो मुकद्दर ना थी मुसल्लत हुई हम पर, छोटे छोटे अज़हान परेशान नजर आते हैं। अच्छा भाई, मुखलिसी अपनायत और हमदर्दी सच्ची नहीं लगती, मुखलिसी अपनायत और हमदर्दी सच्ची नहीं लगती, मुनाफिकत के लिबास में शैतान नजर आते हैं। हवस की इक़्तिदार से तो जी नहीं भरता उनका, हवस की इक़्तिदार से तो जी नहीं भरता उनका, मुल्क से गद्दारी और सुल्तान नजर आते हैं। भरी दुनिया में अब जी नहीं लगता आजिज़, भरी दुनिया में अब जी नहीं लगता आजिज़, अब तो सब लोग ही बेईमान नजर आते हैं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। ये साहिब सदर की इजाज़त से उर्दू के हवाले से एक नज़्म है। मुझे कुछ सोचने दो, मुझे कुछ सोचने दो, मुझे कुछ सोचना है और उसको लफ्ज़ देने हैं। मुझे कुछ खोजना है, मुझे तहकीक करनी है। ज़मीनों आसमां की वुसअतों में आगही के कितने ही दर बंद हैं, जो मेरी अक्ल व दानिश जुस्तजू के मुंतज़िर हैं। मैं कुछ सोचूं, मैं कुछ खोजूं, मुझे इस सोच को, इस खोज को अल्फाज देने हैं। मैं कुछ सोचूं, मैं कुछ खोजूं, मुझे इस सोच को, इस खोज को अल्फाज देने हैं, मगर अपने तख़य्युल को ज़बान में दूं तो कैसे दूं, मगर अपने तख़य्युल को ज़बान में दूं तो कैसे दूं, कि मुझको अजनबी अल्फाज में इनको बदलना है। मुझे इनको बयां करने में एक ऐसी मुशक्क़त से गुजरना है, मुझे इनको बयां करने में एक ऐसी मुशक्क़त से गुजरना है, जहां पे सोच और कोशिश भी हिम्मत हार जाती है, जहां पे जुस्तजू का हर सफ़र महदूद होता है। तख़य्युल को बयां करने में, कोशिश को अयां करने में गर एक उम्र लग जाए, तो कैसे जुस्तजू का ये सफ़र अंजाम तक पहुँचे। मैं कुछ सोचूं, मैं कुछ खोजूं, मुझे इस सोच को, इस खोज को अल्फाज देने हैं, मगर अपने तख़य्युल को ज़बान में दूं तो कैसे दूं, कि मुझको अजनबी अल्फाज में इनको बदलना है। मुझे इनको बयां करने में एक ऐसी मुशक्क़त से गुजरना है, जहाँ पे सोच और कोशिश भी हिम्मत हार जाती है, जहाँ पे जुस्तजू का हर सफ़र महदूद होता है। तख़य्युल को बयां करने में, कोशिश को अयां करने में गर एक उम्र लग जाए, तो कैसे जुस्तजू का ये सफ़र अंजाम तक पहुँचे। एक दो अशार हैं। रूह की बालिदगी को आसमां एक चाहिए,
روح کی بالیدگی کو آسماں ایک چاہیے، خو گرے ظرف و مکاں کو لا مکاں ایک چاہیے۔ روح کی بالیدگی کو آسماں ایک چاہیے، خو گرے ظرف و مکاں کو لا مکاں ایک چاہیے۔ بولنے سے ہی میرے دکھ کو سمجھ پائیں گے لوگ، بولنے سے ہی میرے دکھ کو سمجھ پائیں گے لوگ، درد کے اظہار کو بھی تو فغاں ایک چاہیے۔ بولنے سے ہی میرے دکھ کو سمجھ پائیں گے لوگ، درد کے اظہار کو بھی تو فغاں ایک چاہیے۔ سچ تو کہتے ہیں مگر سچ کیا ہے یہ معلوم ہو، سچ تو کہتے ہیں مگر سچ کیا ہے یہ معلوم ہو، خود پہ ہی دل کی کوئی نیت عیاں ایک چاہیے۔ لب اگر آزاد ہیں مسلوب ہیں قلب و ذہن، لب اگر آزاد ہیں مسلوب ہیں قلب و ذہن، بولنے کو بھی معنی کا جہاں ایک چاہیے، بولنے کو بھی معنی کا جہاں ایک چاہیے۔ بس اور جی یہ کشمیر پہ نظم تھی، ان کا تھوڑے سے حالات کے حوالے سے ذرا۔ اے جنت ارضی تیرے سرسبز و حسین وادیاں، اے جنت ارضی تیری سرسبز و حسین وادیاں شعلوں میں گری ہیں، تیرے شفاف رواں چشموں میں سرخی سی گھلی ہے۔ یہ کیسے ہیں دشمن جنہیں جنت کی جگہ پر ایک عرضی جہنم بھی بنانا ہے گوارا، یہ کیسے ہیں دشمن جنہیں جنت کی جگہ پر ایک عرضی جہنم بھی بنانا ہے گوارا، صد حیف فقط اتنا تقاضا بھی گراں ہے، صد حیف فقط اتنا تقاضا بھی گراں ہے، جینے کے لیے سانس ہو رہنے کو ٹھکانا، افکار پہ قدغن کا نہ ہو کوئی بہانہ، جانو دل و ایمان کو ہر طرح اما ہو، جانو دل و ایمان کو ہر طرح اما ہو، انسان کا جو حق ہے وہی راحت جاں ہو۔ یہ کیسے ہیں انسان جنہیں اپنی انا کی تسکین کی خاطر یہ ستم بھانا روا ہے، سانسیں بھی ہے مسلوب تو جھگڑے ہیں بدن بھی، کھنچتی ہے زمیں پاؤں سے تو سر سے فلک بھی، چھینٹے ہیں لہو کے جو ہواؤں میں اڑے ہیں، بادل ہیں دھوئیں کے جو فضاؤں میں رچے ہیں، اے خالق تصویر جہاں دیکھ ادھر بھی، اے خالق تصویر جہاں دیکھ ادھر بھی، منظر تیری تصویر کے خون رنگ ہوئے ہیں، انسان جو نیابت کا علم تھامے ہوئے ہیں، دنیا پہ حکومت کا لیے دعویٰ کھڑے ہیں، وہ امن کی تلوار لیے ظلم کے حق میں مظلوم کو قدموں کے تلے روند رہے ہیں، وہ امن کی تلوار لیے ظلم کے حق میں مظلوم کو قدموں کے تلے روند رہے ہیں، فرعون بھی شداد بھی ہے برسر پیکار، فرعون بھی شداد بھی ہے برسر پیکار، نمرود خدائی کے کبر میں ہے گرفتار، موسیٰ ہے مقابل نہ براہیم کا ایمان، موسیٰ ہے مقابل نہ براہیم کا ایمان، نہ حیدر کرار ہے نہ لشکر یزداں، اے میرے خدا بھیج ابابیلوں کے لشکر، اے میرے خدا بھیج ابابیلوں کے لشکر، اے میرے خدا بھیج وہی پھول وہ چھینٹے، اے میرے خدا بھیج ابابیلوں کے لشکر، اے میرے خدا بھیج وہی پھول وہ چھینٹے، وہ آگ وہ گلزار جو جنت میں لگی ہے۔ تھینک یو۔ Audio Jungle. Audio Jungle.